أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون۔ سورہ مجادلہ رکوع نمبر 3 اور سورت کا آخری رکوع۔ اللہ پاک نے اس سورہ مبارک میں کل 3 رکوع نازل فرمائے ہیں۔ سب سے پہلے ایک آئلی قانون بیان فرمایا کہ کوئی شخص اپنی بیوی سے زہار کر لے، اس کے بعد اخلاقی ضابطے اور قاعدے بیان فرمائے۔ یہاں پر اللہ پاک نے تیسرے رکوع کی پہلی آیت کریمہ میں سب سے پہلے منافقین کی مذمت فرمائی ہے۔ کیسے بے نصیب ہے کہ یہودیوں سے دوستی کرتے ہیں اور کفار سے، جبکہ الولاء والبراء دوستی اور دشمنی یہ عقیدے کا مسئلہ ہے۔ اللہ کے بندوں سے دوستی
और दीन के दुश्मनों से दुश्मनी करना, अलवला वलबरा, ये अकीदे का मसला है। मन अहब्बा लिल्लाह व अबग़ज़ लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तकमल ईमान। जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करता है और अल्लाह ताला के लिए नफरत करता है, अल्लाह के लिए देता है और अल्लाह ताला के लिए ही मना करता है, उसने अपना ईमान मुकम्मल कर लिया। मुनाफिकीन की मज़म्मत है, अलम तर इलल्लज़ीन तवल्लौ कौमन ग़ज़िबल्लाहु अलैहिम। क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा, तवल्लौ, जिन्होंने दोस्त बनाया, कौमन, ऐसी कौम को, ग़ज़िबल्लाहु अलैहिम, जिन पर अल्लाह ताला गुस्से हुआ। ग़ज़िबा, इससे मुराद है यहूद, अल-मग़ज़ूब अलैहिम, यहूद, उन पर अल्लाह ताला का गज़ब है। मा हुम, नहीं वो मुनाफ़िक, मिनकुम, तुम से, मुसलमानों से, वला मिनहुम, और ना ही उन काफरों से, बल्कि मुज़ब्ज़बीना बैन ज़ालिका, ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, बीच में पड़े हैं शक में, ना उनकी तरफ है ना इनकी तरफ है। वयहलिफून अलल कज़िब, और वो कसमें खाते हैं झूठ पर। वहुम यालमून, हालांकि जानते हैं, कसमें बड़ी खाते हैं। और ये अलामत और निशानी है झूठे आदमी की कि कसमें बहुत ज़्यादा उठाता है। अल्लाह ताला के कुरान में इस बात को पसंद नहीं किया गया, बल्कि हल्लाफ, ज़्यादा कसमें खाने वाले को बहुत ही गलत तस्वर किया गया है। अअद्दल्लाहु लहुम अज़ाबन शदीदा, अल्लाह ने उनके लिए शदीद अजाब तैयार किया है। अजाबन शदीदा, शदीद अजाब है, सख्त किस्म का। इन्नहुम, बेशक वो मुनाफिक लोग, सा मा कानू यामलून, बुरा है जो वो अमल करते रहे, बुरे अमल करते रहे। इत्तखज़ू ऐमानहुम जुन्नतन फसद्दू अन सबीलिल्लाह। इत्तखज़ू, उन्होंने पकड़ा, बनाया, ऐमानहुम, अपनी कसमों को, जुन्नतन, ढाल, ढाल बनाया, कसमें खा खा के वो बचते पकड़ से। फसद्दू अन सबीलिल्लाह, फिर उन्होंने अल्लाह की राह से रोका, लोगों को दीन से, इस्लाम से, कुरान से, ईमान से मना करते रहे। फलहुम अज़ाब मुहीन, और उनके लिए अजाब है रसवा कुन, रसवा करने वाला। लन तुगनिया अन्हुम अमवालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ, हरगिज नहीं किफ़ायत करेंगे उनसे उनके माल और उनकी औलादें, औलाद भी काम नहीं आएगी और माल भी। मिनल्लाहि शैआ, अल्लाह ताला के अजाब से कुछ भी। उलाइका अस्हाबुन नार, यही लोग हैं दोज़खी, दोज़ख वाले। हुम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। यौम यबअसुहुमुल्लाहु जमीआ, जिस दिन अल्लाह ताला उन सब को दोबारा उठाएगा, जमीआ, सब को। फयहलिफून लहू, पस वो कसमें खाएंगे, लहू, उस अल्लाह ताला के लिए। जिस तरह दुनिया में कसमें खाते थे, वो आदत पड़ी हुई है, उसी आदत के मुताबिक
قسمیں کھاتے رہے، کما یحلفون، جس طرح دنیا میں قسمیں کھاتے ہیں اسی طرح قیامت کے دن بھی قسمیں کھانی شروع کر دیں گے۔ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى شَيْءٍ، اور وہ سمجھتے ہیں کہ بے شک وہ ایک اچھی راہ پر ہے، عَلَى شَيْءٍ، ایک شے پر، اچھی شے پر ہے۔ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْكَاذِبُونَ، خبردار بے شک وہی جھوٹے ہیں۔ پہلے ہم آیا، پھر دوبارہ ہم الکاذبون، تو اس کے ساتھ تخصیص پیدا ہوتی ہے، بے شک وہی جھوٹے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں۔ استحوذ علیہم الشیطان، ان پر شیطان غالب آ گیا ہے، شیطان ان پر غالب آ چکا ہے۔ فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ، پھر اس نے انہیں اللہ کا ذکر بلا دیا ہے۔ اولئک حزب الشیطان، یہی لوگ شیطان کا گروہ ہے۔ الا، خبردار، ان حزب الشیطان، بے شک شیطان کا گروہ، ہم الخاسرون، وہی خسارہ پانے والے ہیں اور نقصان اٹھانے والے ہیں۔ یہ حزب الشیطان ہے، اور اسی سورہ مبارک کی جو سب سے آخری آیت کریمہ ہے اس میں اس کے برعکس اولئک حزب اللہ، آیت نمبر 22 کے اندر، کہ کچھ اللہ والے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی جماعت ہے، حزب اللہ، وہ آخری آیت کریمہ میں ان الذین یحادون اللہ ورسولہ، بے شک وہ لوگ جو مخالفت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی، اولئک فی الاذلین، وہی ذلیل ترین لوگوں میں سے ہے۔ اذلین، ذلیل ترین، اذل کہتے ہیں جو زیادہ ہی ذلیل ہو، اور اذلین جمع ہے، اور ان پر شیطان جو ہے غالب آ چکا ہے۔ حدیث مبارک میں ہے ما من ثلاثۃ فی قریۃ ولا بدو لا تقام فیہم الصلاۃ الا قد استحوذ علیہم الشیطان، جب کسی بستی میں 3 لوگ ہیں اور وہ جماعت نہیں قائم کرتے، جماعت نماز کے لیے، الا قد استحوذ علیہم الشیطان، ایسے لوگوں پر شیطان غالب آ جاتا ہے۔ فعلیک بالجماعہ، جماعت کو لازمی طور پر اختیار کرو۔ فإنما یأکل الذئب القاسیہ، ریوڑ سے الگ ہو جانے والی بکری کو بھیڑیا کھا جاتا ہے، بھیڑیا کھا جاتا ہے، تو جو جماعت سے الگ ہوتا ہے وہ اپنے ایمان سے خالی ہو جاتا ہے۔ سنن نبی داود کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 547، تو ایسے لوگوں پر شیطان غالب ہے، اور یہ ذلیل ترین لوگ ہیں، اذلین۔ کتب اللہ، اللہ پاک نے لکھ رکھا ہے، لکھا ہے اللہ پاک نے، لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي، میں ضرور غالب آؤں گا، ورسولی، اور میرے رسول ضرور غالب آئیں گے۔ ان اللہ قوی عزیز، بے شک اللہ تعالیٰ قوی ہے، عزیز، بڑا زبردست ہے، بہت زیادہ قوت والا، بہت زیادہ غلبے والا ہے۔ ایک دن آئے گا کہ دین کا غلبہ ہوگا، اسلام کا، مسلمانوں کا، اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے۔ اب پھر وہی مسئلہ آ گیا، الولا والبرا،
दोस्ती और दुश्मनी, इसके लिए ज्यादा तर तफसील सूरह अल-मुम्तहिना के अंदर है। सूरह अल-मुम्तहिना, ला तजिदु कौमा, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नहीं पाएंगे किसी कौम को युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो ईमान लाते हैं अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, जिनका ईमान है, युवाद्दून मन हद्दल्लाह व रसूलहू, कि वो मोहब्बत करे उससे जो मुखालफत करता है अल्लाह ताला से और उसके रसूल से। जो आदमी अल्लाह का मुखालिफ है, अल्लाह ताला के रसूल का मुखालिफ है, ईमान वाले उसके साथ दोस्ती नहीं करते, क्योंकि ये अकीदे का मसला है। अल-वला वल-बरा, वलौ कानू आबाअहुम, अगरचे उनके बाप हो, अगरचे उनके बाप हो। तो ये आयत करीमा हजरत अबू उबैदा आमिर बिन अब्दुल्लाह बिन जर्राह रजी अल्लाह अन्हु के बारे में नाजिल हुई। हजरत अबू उबैदा आमिर बिन अब्दुल्लाह बिन जर्राह के बारे में अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा को नाजिल फरमाया। उन्होंने ग़ज़वा बदर में अपने वालिद को कत्ल किया था, अपने वालिद को, अगरचे बाप है। वलौ कानू आबाअहुम, अगर बाप है, दीन का मुखालिफ है, तो वो दोस्त नहीं है, उससे कोई मोहब्बत नहीं। हजरत आमिर बिन अब्दुल्ला ने अपने वालिद को कत्ल कर दिया ग़ज़वा बदर के अंदर। जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने बाद खिलाफत के लिए कमेटी बनाई, तो फरमाया अगर आज अबू उबैदा आमिर बिन अब्दुल्ला हयात होते तो मैं उनको खलीफा नामजद कर देता, इसलिए कि उनके दिल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। औ अबना अहुम, या उनके बेटे, बेटा है और दीन का मुखालिफ है तो उससे कोई दोस्ती नहीं। ये अल्फाज हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में नाज़िल हुए। उन्होंने उस दिन अपने बेटे को ग़ज़वा बदर के दिन कत्ल करने का इरादा कर लिया था, कोशिश भी की लेकिन कत्ल कर ना सके। तो अल्लाह ताला ने ये कानून बना दिया, औ अबनाअहुम, अगरचे बेटा है, बेटा अगर दीन का मुखालिफ है, दीन दुश्मन है, तो वो मोमिन का दोस्त नहीं है। औ इख्वानहुम, या उनके भाई, भाई, ये लफ्ज हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में नाज़िल हुए। उन्होंने बदर के दिन अपने भाई उबैद बिन उमैर को कत्ल किया, अपने भाई को कत्ल कर दिया कि अल्लाह ताला के दीन का दुश्मन है। उबैद बिन उमैर, उसको कत्ल किया हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने। औ अशीरतहुम, या उनके खानदान के लोग, ये लफ्ज हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में नाज़िल हुए कि खानदान है और दीन का दुश्मन है तो मोमन के वो दोस्त नहीं हो सकते, किसी भी मोमन के दोस्त नहीं हो सकते। सही मुस्लिम शरीफ में हदीस है, खासी तवील हदीस है किताबुल जिहाद के अंदर, कि जब ग़ज़वा बदर के कैदी आए तो मशवरा हुआ कि इनके साथ क्या सलूक किया जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मशवरा ये था कि ये हमारे ख़ानदान के लोग हैं और हमारे चचा ज़ाद हैं, इनसे फिदिया लेकर इनको छोड़ दिया जाए और फिदिये की रकम से
मुसलमानों की मदद भी हो जाएगी और ये आज़ाद भी हो जाएंगे। ये मशवरा जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो का हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से सवाल किया नबी रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कि इन कैदियों के साथ क्या मामला किया जाए। हजरत उमर फरमाने लगे, मेरी राय अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो की राय के बिल्कुल बरअक्स है और बिल्कुल मुखालिफ है। फिदिया लेकर इनको न छोड़ा जाए बल्कि इनको अपने अपने रिश्तेदारों के हवाले किया जाए। जो मेरे रिश्तेदार हैं वो मेरे हवाले किए जाएं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के भाई अकील है तो अकील हजरत अली के हवाले किए जाएं, वो इनको कत्ल करे क्योंकि उनके भाई हैं। और जो मेरे रिश्तेदार हैं वो मेरे सामने पेश किए जाएं, मैं उनको कत्ल करूं। इस तरह एक एक करके आप नाम लेते रहे तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये फैसला फरमा दिया कि फिदिया लेकर इन कैदियों को आजाद कर दिया जाए। थोड़ी देर गुजरी तो एक दरख्त के नीचे बैठकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ज़ारो कतार रो रहे, बहुत ज्यादा रो रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हो तशरीफ लाए, पूछा कि आप क्यों रो रहे हो? अगर मुझे रोना आया तो मैं भी रोना शुरू कर दूंगा या कम से कम रोने की कोशिश करूंगा, रोने वाला चेहरा ही बना लूंगा। अल्लाह के प्यारे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ऐ उमर, जो तुम्हारा फैसला था अर्श पर अल्लाह का भी वही फैसला था कि इन कैदियों से फिदिया न लिया जाए बल्कि इनको कत्ल किया जाए। तो हमने फिदिया लेकर छोड़ दिया है तो अल्लाह ताला का अजाब इस दरख्त के करीब आ गया था। आपने दरख्त की तरफ इशारा फरमाया जो बिल्कुल करीब था, इस दरख्त के करीब आ गया था। लेकिन चूंकि फिदिया लेना भी जायज है, इसकी भी गुंजाइश है कुरान में और शरीयत में, तो वो अल्लाह ताला की पकड़ नहीं आई। वरना जो तुम्हारा फैसला था, जो तुम्हारी राय थी, अल्लाह ताला का भी वही फैसला था कि ये कुफर के इमाम है, सरबराह है, इनको कत्ल कर दिया जाए। सही मुस्लिम किताबुल जिहाद हदीस नंबर 1763। तो ये बहुत ज्यादा अकीदे का और बुनियादी मसला है, अल वला वल बरा, और तफसीलात इसकी सूरह अल मुम्तहना के अंदर और इसी तरह सूरह तौबा के अंदर, सूरह तौबा में आयत नंबर 24 अल्लाह ताला ने 8 चीजों का नाम लिया, 8 चीजों का सूरह तौबा के अंदर। कुल फरमा दीजिए, इनका न आबाउकुम, अगर हैं तुम्हारे बाप, व अबनाउकुम, और तुम्हारे बेटे, व इख्वानुकुम, और तुम्हारे भाई, व अज़वाजुकुम, और तुम्हारी बीवियां, व अशीरतुकुम, और तुम्हारा कुंबा कबीला, व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा, और तुम्हारे माल जो तुमने कमाए हैं, व तिजारतुन तख्शौन कसादहा, और वो तिजारत जिसके नुकसान से तुम डरते हो, व मसाकिन तर्ज़ौनहा, और ऐसे मकान जिनको तुम पसंद करते हो। ये कुल 8 चीजें हैं, 8 चीजें। अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही, अगर ये 8 चीजें तुम्हें ज्यादा महबूब हैं और ज्यादा प्यारी हैं अल्लाह से और उसके रसूल से और जिहाद फी सबीलिल्लाह से, तराजू लेकर एक पलड़े में 8 चीजें रख ले और दूसरे में 3, अपने बाप, बेटे, भाई, बीवी, कबीला, माल, तिजारत, मकान, 8 चीजें एक पलड़े में और 3 दूसरे में, अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल
اور جہاد فی سبیل اللہ پھر وزن کر کے دیکھ لو کہ زیادہ وزن کس طرف ہے. اگر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اور جہاد سے زیادہ پیار ہے تو پھر ایمان مکمل ہے. اور اگر ان 8 چیزوں سے زیادہ محبت ہے فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، پھر انتظار کرو اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے. وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، اور اللہ تعالیٰ نہیں ہدایت دیتے فاسق قوم کو، نافرمان قوم کو اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتے. سورہ توبہ آیت نمبر 24. تو یہاں پر بھی فرمایا، اور اسی طرح سورہ المائدہ کے اندر انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا، تمہارے دوست صرف اللہ تعالیٰ ہیں اور اس کے رسول ہیں اور ایمان والے. اور فرمایا سورہ مائدہ کے اندر ہی وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور جس نے دوست بنایا اللہ تعالیٰ کو اور اس کے رسول کو اور ایمان والوں کو، فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اللہ کی جماعت ہی کامیاب ہے، وہی فلاح پانے والے ہیں. اور یہ 4 چیزیں آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم، 4 چیزیں، تمہارے باپ، بیٹے، بھائی اور خاندان، ان سے زیادہ محبت نہیں. زیادہ محبت اللہ تعالیٰ سے اور اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. جو بندہ یہ کام کر لے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہی لوگ ہیں اللہ نے لکھ دیا ان کے دلوں میں ایمان. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ، اور قوت دی مدد کی ان کی، بِرُوحٍ مِّنْهُ، اپنی طرف سے ایک روح کے ساتھ. اللہ تعالیٰ کی طرف سے طاقت ہے جبریل امین کے ساتھ. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور داخل کرے گا اللہ تعالیٰ ان کو ایسے باغات میں کہ چلتی ہیں جن کے نیچے نہریں. خالدین فیہا، ہمیشہ رہیں گے ان جنات کے اندر. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے اور وہ اس سے راضی ہیں. اولئک حزب اللہ، یہی لوگ اللہ کی جماعت ہے. الا ان حزب اللہ هم المفلحون، خبردار بے شک اللہ تعالیٰ کی جماعت ہی کامیاب ہونے والی ہے. اور اس سے پہلے آیت نمبر 19 کے اندر کہا اولئک حزب الشیطان، وہ شیطان کا گروہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے اور اس کے رسول سے سچی دوستی نہیں کرتے بلکہ کفار سے اور یہود سے. اور فرمایا الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، کہ شیطان کا گروہ ناکام ہونے والے ہیں. آیت نمبر 19 کے اندر اور آیت نمبر 22 کے اندر اس کے مخالف جو اللہ والے، الا ان حزب اللہ هم المفلحون، خبردار بے شک اللہ تعالیٰ کی جماعت ہی فلاح پانے والے اور کامیاب ہونے والے ہیں. عزیز بھائیوں، کوئی بندہ اپنے والدین تبدیل نہیں کر سکتا، وہ جو اللہ نے بنائے ہیں وہی رہے. دوست بدلے جا سکتے ہیں، تو دوست کس کو بنانا ہے؟ اللہ کو اور اللہ تعالیٰ کے رسول کو اور ایمان والوں کو. دوست بدلے جا سکتے ہیں، ماں باپ کوئی نہیں بدل سکتا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے. قرآن کریم پڑھنے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.